बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम है रिपोर्टर्स डेस्क और मैं हूँ अली नियाज़ी। नाज़रीन, प्रोग्राम में मुल्क भर से ख़बरें हम शामिल करेंगे। मुल्क भर के मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्ट में बार इलेक्शंस आज हो रहे हैं, मैदान सज चुके हैं। जो मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन के सालाना इंतखाबात का सिलसिला है वो जारी है। पोलिंग का अमल सुबह से शुरू है और ये शाम तक जो है वो जारी रहेगा। वकला अपने अपने उम्मीदवारों को जो है फतह दिलाने के लिए बड़े पुरजोश नज़र आ रहे हैं। इस हवाले से हम मुख्तलिफ शहरों से कुछ अहवाल प्रोग्राम के अवलिन हिस्से में जानेंगे और देखेंगे कि वकला के जो इलेक्शन इस वक्त हो रहे हैं उनकी क्या सूरत हाल है। सबसे पहले हम बात करेंगे शहर उकाड़ा से, वहाँ पर क्या सूरत हाल है। इलेक्शन में पोलिंग जो है वो शुरू हो चुकी है। वकला बिरादरी अपने अपने पैनल के जो वोटर जो सपोर्टर्स हैं उनके हमरा मैदान में नज़र आ रहे हैं। शाहिद खोखर हमारे साथ हैं, तफसीलात हम उनसे ले लेते हैं। शायद खोखर क्या बताएंगे हमारे नाज़रीन को। जी बिल्कुल जी, इस वक्त मैं उकाड़ा डिस्ट्रिक्ट बार में मौजूद हूँ और यहाँ पर सालाना इलेक्शन के लिए जो है वो कंपेन जारी थी गुज़िश्ता एक हफ्ते से। अब ये इलेक्शन का दिन है और यहाँ पर काफ़ी पुरजोश है। यहाँ पर वकला हज़रात और यहाँ पर उनके खाने के लिए इंतजाम किए गए, नाश्ते के लिए लोगों को यहाँ पर काफ़ी तादाद मौजूद है। इसी हवाले से हम मज़ीद जो है यहाँ पर वकला से पूछते हैं कि इलेक्शन में क्या सूरत हाल है। जी बताइएगा। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। हमारे इलेक्शन हर साल में होते हैं तो इसमें सूरत हाल ये है कि हमारा कैंडिडेट जो है सदर के लिए रमज़ान दीम चन्नड़ है और सेक्रेटरी राणा फजाद साहब हैं। तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला के घर से हमें अपने नबी के सदके पूरी उम्मीद है कि इंशाल्लाह ताला हमारा एक जो कैंडिडेट है बल्कि हमारा जो पूरा पैनल है वो कामयाब होगा इंशाल्लाह ताला। और यहाँ पर बड़ा अल्लाह खुला है हमें पाया जाता है क्योंकि हमारे इलेक्शन हर साल होते हैं और दोस्ताना माहौल में होते हैं, लड़ाई का अंदेशा नहीं होता क्योंकि जो तसलसल है उसकी वजह है। अगर हमारे साथ भी 5 साल बाद या 10 साल बाद हो तो यकीनन वो अच्छे इलेक्शन नहीं हो सकते क्योंकि हमारा जो इलेक्शन है वो हर साल होता है। इस वजह से हमें जो है बड़े दोस्ताना माहौल में इलेक्शन होता है, हम एक दूसरे से मिलजुल के कैंपेन भी करते हैं और कोई लड़ाई का अंदेशा नहीं होता। हाँ जी बिल्कुल, ये जैसा कि आपने ये मंजूर सपरा साहब हमारे साथ बात कर रहे थे, ये जैसा कि आपने ठीक है शाहिद हमारे साथ आप मौजूद थे। नाज़रीन ये वकला बिरादरी है जो कि अपने अपने जो सपोर्टर्स हैं उनके हमरा मौजूद हैं और जो उम्मीदवार हैं उनके लिए कंपेन करते हुए नज़र आ रहे हैं और ये कुछ ज़बरदस्त सूरत हाल मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में है। इस हवाले से हम बात कर रहे हैं यजमान से, बात करेंगे वहाँ पर आज होने वाले जो बार काउंसिल के इलेक्शन हैं, यजमान बार काउंसिल वहाँ पर क्या सूरत हाल है ये जानेंगे अली शाह से। अली शाह क्या बताएँगे आप हमारे नाज़रीन को इस हवाले से। इलेक्शन का मैदान सज चुका है जिसमें टोटल 220 उम्मीदवारान हैं जो अपने हक़ रायदही इस्तेमाल करेंगे। इस वक्त साबिक और मौजूदा सदर अफजल देओल साहब हमारे साथ मौजूद हैं, हम उनसे जानते हैं कि वोटिंग का अमल कितने बजे शुरू हुआ और इस पर क्या प्रोसेस है जिसको वो कंटिन्यू कर रहे हैं। जी अफजल साहब। हाँ जी, वोटिंग का अमल जो है वो सुबह 9 बजे शुरू हुआ है और शाम 5 बजे तक है। ठीक है, टोटल कितने उम्मीदवारान हैं जो इसमें शामिल हैं। इसमें 1-to-1 मुकाबला है, एजाज इकबाल गिल साहब हैं, उसके मुकाबले में शायद रशीद गिल साहब हैं, सेक्रेटरी के हैं आफताब गुमर साहब और राणा सरफराज। 1-to-1 मुकाबला है, 1-to-1 मुकाबला है, मुकाबला हो रहा है। बाकी जो उम्मीदवारान हैं उनका बिला मुकाबला हुआ है या उनका इलेक्शन पहले हो गया। उनका बिला मुकाबला हुआ है जी। टोटल 220 उम्मीदवारान हैं, अफजल देओल साहब के यही कहना था कि जो हक़ रायदही का इस्तेमाल करेंगे और ये सुबह 9 बजे पोलिंग स्टार्ट हुई है जो शाम 5 बजे तक चलेगी, आगे कौन से उम्मीदवारान जीते हैं। अली शाह हमारे साथ आप मौजूद थे, हमें आप इस हवाले से आगाह कर रहे थे। नाज़रीन को सूरत हाल जो कि हमने आपके सामने रखी है यजमान से, कसूर से नाज़रीन बात कर लेते हैं जहाँ पंजाब भर की तरह कसूर में भी बार एसोसिएशन के इलेक्शन जारी हैं और मुख्तलिफ जो पैनल है वो इस वक्त मैदान में मौजूद हैं। सईद अहमद भट्टी हमारे साथ होंगे, हम उनसे तफसीलात लेंगे। सईद क्या बताएंगे हमारे नाज़रीन को आप इस हवाले से। मैं इस वक्त मौजूद हूँ DBA कसूर में, आज इलेक्शन की गहमी है। इत्तेफाक ग्रुप और इत्तेहाद ग्रुप के दरमियान कांटे का मुकाबला जारी है। इत्तेफाक ग्रुप के मिर्ज़ा नसीमुल हसन और इत्तेहाद ग्रुप के महर सलीम के दरमियान कांटे का मुकाबला जारी है। कुछ विकला मेरे साथ मौजूद हैं, इनसे जानते हैं कि आज के दिन इनका इस हवाले से क्या कहना है। जी जी, हमारा आज इलेक्शन डे है जी और दो ग्रुप्स इलेक्शन कंटेस्ट कर रहे हैं, एक इत्तेफाक ग्रुप और एक इत्तेहाद ग्रुप। दोनों ने अपने अपने पूरे पैनल्स दिए हुए हैं और इंशाल्लाह ताला हमारे ग्रुप का जो इत्तेफाक पैनल है कसूर बार से इंशाल्लाह ताला पूरा पैनल वो जीतेगा और बहुत अच्छे मार्जिन से जीतेगा। और मेरा ख्याल है कि इंशाल्लाह ताला ये फर्स्ट इलेक्शन होना है जिसमें पूरा पैनल निकलना है और कोई एक छोटी सीट जो है वो भी इंशाल्लाह ताला लूज नहीं होगी। जो भी वोट आ रहा है पूरे पैनल का और इत्तेफाक पैनल इंशाल्लाह ताला ज़रूर जीतेगा जी इंशाल्लाह ताला। मेरे साथ और भी विकला मौजूद हैं, इनसे भी जानते हैं कि इनका इस हवाले से क्या कहना है। जी
اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پہلے تو سعید بھائی آپ کا شکریہ، آپ نے ہمیں مدعو کیا۔ تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہاں اتفاق اور اتفاق کا مقابلہ جاری ہے۔ ہمارا جو پینل ہے وہ انشاءاللہ اتفاق ہے، اور ہمارا پینل مکمل پوری لیڈ کے ساتھ انشاءاللہ جیتے گا۔ اور اس دفعہ بار میں جو یہ سیاست ہے پیسے کی، اس کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم کریں گے، اور انشاءاللہ پروفیشنلزم کو پروموٹ کریں گے۔ اور صدر مرزا نسیم الحسن سے لے کر نائب صدر چوری مقصود اور باقی ہمارا جو تمام پینل ہے، نائب صدر تسنیم کوثر، جوائنٹ سیکرٹری نوید کھوکر اور تمام جو چھوٹی سیٹیں ہیں ایگزیکٹو تک، انشاءاللہ ہمارا تمام پینل بھرپور برتری کے ساتھ انشاءاللہ کامیاب ہوگا۔ تھینک یو۔ سعید احمد بھٹی ہمارے ساتھ آپ موجود تھے، ہمیں آپ اس حوالے سے آگاہ کر رہے تھے قصور سے۔ ناظرین، قصور کی صورتحال جو کہ ہم نے آپ کے سامنے رکھی ہے، ملک کے مختلف شہروں میں جو ہے آج بار کونسلز کے انتخابات ہو رہے ہیں، اور بڑے بہترین انداز میں جو ہے وہ تمام وکلا ان انتخابات میں شریک ہیں، انتظامات بہترین کیے گئے ہیں۔ حافظ آباد سے بات کر لیتے ہیں اور دیکھ لیتے ہیں کہ وہاں پر کیا صورتحال ہے۔ وہاں پر بھی ڈسٹرکٹ بار ایسوسیشن کے انتخابات کا سلسلہ جاری ہے، اور کیا وہاں پر صورتحال ہے یہ جانیں گے شہباز گل سے۔ شہباز گل، آپ کیا بتائیں گے اس حوالے سے ہمارے ناظرین کو؟ بالکل، پنجاب بھر کی طرح حافظ آباد میں ڈسٹرکٹ بار ایسوسیشن کے الیکشن کا جو سالانہ سلسلہ وہ اس وقت جاری ہے، بلکہ صبح 8 بجے سے پولنگ کا سلسلہ جاری ہے۔ وکلا کی جانب سے اپنے اپنے کینڈیڈیٹ کو جو وہ ووٹ بھی کاسٹ کیے جا رہے ہیں۔ اس وقت جو ڈسٹرکٹ بار ایسوسیشن میں کافی جو ہلا گلا ہے، بلکہ وکلا برادری کی جانب سے جو اپنے کینڈیڈیٹ کے چاروں طرف جو ہے وہ بینر بھی آویزاں کیے گئے ہیں، کافی جو ہے وہ جوش و خروش پایا جا رہا ہے۔ بلکہ دوسری جانب اگر بات کی جائے تو پنجاب میں پہلی مرتبہ جو ہے صدر کے مد مقابل جو ہے خالدہ شاہد خواتین، بلکہ ان کے جو مد مقابل ہے چودھری امان اللہ سندھو جو وہ الیکشن لڑ رہے ہیں، بلکہ خوب جو ان کے درمیان کانٹے دار مقابلہ دیکھنے کو آ رہا ہے۔ بلکہ دوسری جانب اگر بات کی جائے تو سیکیورٹی کو جو خاص طور پر پنجاب پولیس کی جانب سے وہ ہائی الرٹ بھی رکھا گیا تاکہ کوئی بھی جو ناخوشگوار واقعہ اس کو کنٹرول کیا جا رہا ہے۔ کافی جو ہے جوش و خروش وہ وکلا برادری کی جانب سے دکھائی دے رہا ہے، بلکہ جو پولنگ کا عمل جو ہے صبح 8 بجے سے جو شام 4 بجے تک وہ جاری رہے گا، بلکہ اب دیکھنا یہ ہے۔ شہباز گل ہمارے ساتھ آپ موجود تھے، اور حافظ آباد کی صورتحال آپ نے ہمارے ناظرین کے سامنے رکھی ہے۔ ناظرین، ہم بات کر لیتے ہیں شور کوٹ سے، جہاں پر شور کوٹ بار کے الیکشنز بھی وہاں پر جاری ہیں، اور 9 بجے سے پولنگ کا عمل شروع کر دیا گیا ہے۔ غلام شبیر طاہر ہمارے ساتھ ہیں، ان سے ہم بات کرتے ہیں۔ غلام شبیر طاہر، آپ کیا بتائیں گے اس حوالے سے؟ میں موجود ہوں شور کوٹ بار میں۔ آج شور کوٹ بار کا الیکشن شروع ہو چکا ہے، صبح 9 بجے سے پولنگ جاری ہے۔ یہاں پر فرینڈز پروگریسو گروپ اور شیخ عطا اللہ کے درمیان میں بھرپور کانٹے کا مقابلہ جاری ہے۔ میرے ساتھ پروگریسو وکیلوں کا جو گروپ ہے اس کے صدر نعیم افاق صاحب غصہ موجود ہیں، ہم ان سے بات کرتے ہیں، سوال سے ان کا کیا کہنا ہے۔ جی نعیم صاحب، کیا بتایا گیا آج اس حوالے سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں پروگریسو فرینڈز گروپ کی طرف سے صدر کا امیدوار ہوں، اور چوہدری راشد صاحب ہیں یہ ہمارے سیکرٹری کے امیدوار ہیں، اور انشاءاللہ آج کا جو الیکشن بڑا اچھا جا رہا ہے، اور سینئرز اور جونیئرز جو وکلا ہیں ان کے ہمیں کثیر تعداد میں بھرپور سپورٹ کیا ہوا ہے، اور ہم انشاءاللہ رزلٹ کے وقت بھرپور اچھے انداز سے جیتیں گے، اور جیت کر انشاءاللہ جنگ وکلا اور کا جو مسائل ہیں، چیمبرز کے مسائل ہیں، ان کو ترجیح بنیادوں پر حل کریں گے، اور انشاءاللہ کسی وکیل کو کبھی مایوس نہیں ہونے دیں گے۔ جی میرے ساتھ سیکرٹری بار جو الیکشن لڑ رہے ہیں چوہدری راشد صاحب موجود ہیں، ہم ان سے بات کرتے ہیں اس حوالے سے۔ ان کا جیسا صاحب، کیا بتائیں گے آج کے حوالے سے، کتنے پر امید ہیں آپ؟ جی انشاءاللہ اللہ پاک کرم کرے گا، الیکشن بہت اچھا جا رہا ہے ہم، اور انشاءاللہ بھاری مارجن سے ہم جیتیں گے انشاءاللہ۔ جی بالکل، ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم بھرپور ہمارا الیکشن اچھا جا رہا ہے، اور ہم انشاءاللہ بھاری لیڈ سے جیتیں گے۔ ان کا یہ عزم ہے کہ اگر ہم جیتے تو انشاءاللہ بکلا جو جنگ ہے۔ غلام شبیر طاہر ہمارے ساتھ آپ موجود تھے، ہمیں آپ اس حوالے سے آگاہ کر رہے تھے کہ وہاں پر اصل صورتحال کیا ہے۔ ناظر، ہم گجراوالا سے بات کرتے ہیں، جہاں پر نہروں کو بند کر کے بھل صفائی کا کام شروع کر دیا گیا ہے، اور وہاں پر صورتحال کیا ہے؟ محکمہ انہار کی طرف سے یہ معاملات ہیں، اور کیا اس وقت کب تک یہ بھل صفائی کا عمل مکمل کر لیا جائے گا؟ شفقت ندیم گرایا ہمارے ساتھ ہوں گے، ان سے ہم بات کریں گے۔ شفقت ندیم گرایا، کیا بتائیں گے ہمارے ناظرین کو؟
मनहार की तरफ से इन दिनों के अंदर बाल सफाई की वजह से नहरें बंद कर दी जाती हैं, किसानों को और दीगर दारों को पानी बंद कर दिया जाता है, नदी नाले जो है वो भी बंद कर दिए जाते हैं, जहां पर जो है बाल सफाई की जाती है ताकि उनके पुश्ते भी मजबूत किए जा सके, ताकि नहरें भी साफ़ की जा सके, ताकि उनकी जो सफाई की वजह से जो शहरी है वो ताफन से बच सके। इसी तरह जो है नहरों की सफाई से ये भी फायदा होता है कि उसके पुश्ते जब मजबूत कर दिए जाते हैं, उनकी सफाई हो जाती है, उनकी बल निकल जाती है, तो जो किसी भी नागहानी वास्ते सैलाब के दिनों के अंदर जो है वो जो है किसी भी आबादी के नुकसान से बच सकते हैं। लेकिन सूरत हाल की अगर दूसरी तरफ देखा जाए कि महकमा नहार जो है वो नहरें तो बंद कर देता है, लेकिन सूरत हाल ये होती है कि ना बल सफाई की जाती है, ना ही जो है पुश्ते मजबूत किए जाते हैं, बल्कि उल्टा यहाँ पर नुकसान ये होता है कि जब वहाँ पर गोबर फेंकी जाती है, वहाँ पर जो है गंदगी फेंकी जाती है, वहाँ जो गंदा पानी जो है नहरों के अंदर चलना शुरू हो जाता है, जिससे कई किस्म की बीमारियाँ पैदा होती है और पुश्ते जो है मजीद कमज़ोर हो जाते हैं। भैंसों वाले जो है बड़े बड़े जो है गौल है वो नहरों के अंदर जो है चलते हैं और उनके पुश्ते मजीद कमज़ोर हो जाते हैं। इसलिए शहरियों का यह कहना है कि बल सफाई जो है उस वक्त तक मुकम्मल नहीं हो सकती जब तक अफीसर जो है वो खुद जो है जो फील्ड के अंदर निकल कर बाकायदा अपनी निगरानी में बल सफाई नहीं करवाते, उनके पुश्ते मजबूत नहीं करते। और इस मुतालबे की रोशनी में आला हकाम को चाहिए गुजरावाला से और गुजरावाला के सूरत हाल आपने हमारे नाज़रीन के सामने रखी है। नाज़रीन हम मुजफ्फरगढ़ से बात करते हैं। मुजफ्फरगढ़ जहां पर जंग रोड पर ऑयल टैंकर के टायरों में अचानक से आग भड़क उठी है और पिछले टायरों से बैरिंग टूटने से ये हादसा पेश आया है और सूरत हाल वहाँ पर क्या है, इस हादसे की इत्तला दी गई है। रेस्क्यू टीमें वहाँ पर मौजूद हैं और वहाँ के हम सूरत हाल जानेंगे कि आपकी क्या सूरत हाल है। हमारे साथ हैं यूसुफ बिलाल। यूसुफ बिलाल क्या बताएंगे इस हवाले से? हाँ जी बिल्कुल अली नियाजी बताता चलूं कि मुजफ्फरगढ़ जंग रोड भुट्टापुर फ्लाईओवर के पर जो है ऑयल टैंकर के टायरों में अचानक आग भड़क उठी है, जबकि आग ऑयल टैंकर के जो है दूसरे टायरों में लगी है, जबकि ड्राइवर की जानिब से बताया जा रहा है कि बैरिंग टूटने की वजह से जो है आग लगी है, जबकि पीएसओ कंपनी का ऑयल टैंकर नंबर 3997 कराची से फैसलाबाद की जानिब जा रहा था, जबकि रेस्क्यू 1122 मुजफ्फरगढ़ ने जो है जाए हादसा पर इतला मिलते ही मौके पर पहुंचे और अपना ऑपरेशन शुरू कर दिया, जबकि ऑयल टैंकर में 40,000 फ्रंट ऑयल मौजूद है रेस्क्यू हकाम की जानिब से बताया जा रहा है, जबकि रेस्क्यू ने जो है फौरी तौर पर इलाके को गोल्डन ऑफ करने के बाद जो है मुकम्मल तौर पर सील कर दिया है। जी ठीक है यूसुफ बिलाल, हमारे साथ आप मौजूद थे मुजफ्फरगढ़ से और मुजफ्फरगढ़ की सूरत हाल आपने हमारे नाज़रीन के सामने रखी है। नाज़रीन ये कुछ अहवाल हमने आपको बताया है मुजफ्फरगढ़ का, वहाँ पर ऑयल टैंकर में जो हादसा हुआ है उस हवाले से कुछ अपडेट्स थी जो हमने आपके सामने रखी। आगे बढ़ते हैं नाज़रीन, बात करते हैं गौसपुर से। वहाँ पर स्ट्रीट क्राइम में इजाफा हो चला है, राजनी और चोरी की वारदातें बढ़ती चली जा रही हैं और कोई पुरसाने हाल नज़र नहीं आता है वहाँ के लोगों का। हम वहाँ से बात कर लेते हैं कि सूरत हाल क्या है, क्योंकि सूरत हाल ये है कि मुख्तलिफ मकामात पर डकैती की वारदातें होती चली जा रही है और एक फुटेज जो है वो भी हम आपको दिखा रहे हैं किस तरह से घरों में जो लोग हैं वो परेशान नज़र आ रहे हैं, उनके घरों का सफाया जो है वो होता चला जा रहा है और वहाँ पर पुलिस या कानून नाफिज करने वाले इदारे अभी तक कोई इकदाम नहीं उठा रहे हैं। अब्दुल नबी हमारे साथ हैं। अब्दुल नबी क्या बताएंगे हमारे नाज़रीन को? जी बिल्कुल, गौसपुर शहर के सैयद माला में व्यापारी के घर में डकैती की वारदात में 12 तोला सोना और नकद रकम ले गए। आज सुबह 4 मुसलसल अफराद ने व्यापारी मनोहर लाल के घर में घुसकर हथियारों के जोर पर घर वालों के यरगमाल बना लिया। मजामत पर घर के मालिक मनोहर लाल को मुसलसल अफराद ने जख्मी करके घर में 12 तोला सोना और नकद रकम देकर फरार हो गए। वाकई का इतला मिलते ही SHO हुसैन शाहानी जा रुकू पर पहुंच गए। शहर के अमन अमान बहाल करने में पुलिस नाकाम हो चुकी है और शहरियों ने SSP कश्मीर असदर शाह से मुतालबा करते हुए कहा है कि शहर में डाकुओं के खिलाफ कार्रवाई करके लूटी हुई जेवर और नकद रकम वापस करवाई जाए। जी ठीक है अब्दुल नबी, हमारे साथ आप मौजूद थे और यह हवाल आपने हमारे नाज़रीन को बताया है कि वहाँ पर किस तरह से पुलिस जो है वो नाकाम है अभी तक इन अफराद के खिलाफ घेरा तंग करने में। सक्कर से हम बात कर लेते हैं, जहाँ पर स्वी गैस की लोड शेडिंग और प्रेशर में कमी के खिलाफ शहरी रीजनल दफ्तर के सामने
احتجاج کر رہے ہیں۔ مظاہرین جو ہے وہ کہتے نظر آ رہے ہیں کہ حکومت نے اس بات کا اعلان کیا تھا کہ کسی طور جو ہے وہ گھریلو صارفین کو تنگ نہیں کیا جائے گا، لیکن ایسا ہو نہیں رہا ہے۔ ہمارے ساتھ وہاں سے ہمارے رپورٹر ہیں وقار حسین منگی، ہم ان سے بات کریں گے۔ وقار حسین، کیا بتائیں گے اس حوالے سے؟ سکھر میں شہریوں نے جو ہے کم گیس پریشر اور گیس کی لوڈ شیڈنگ کے خلاف ریجنل آفس کے سامنے ہاتھوں میں پیر اٹھا کر انوکھا احتجاج کیا۔ احتجاج ان کا کہنا تھا کہ یہ جو نیا پاکستان ہے اس میں اب ہمیں گیس بھی نہیں مل رہا ہے، پہلے تو گرمی کی ہوتی تھی لوڈ شیڈنگ ہوتی تھی بجلی کی، تو اب جو ہے گیس کی لوڈ شیڈنگ ہو رہا ہے۔ جب صبح سے ہمارے بچے جو ہے اسکول جا رہے ہیں تو وہ ناشتہ نہیں کر پا رہے ہیں، جب ہم آفس جا رہے ہیں تو ناشتہ نہیں کر پا رہے ہیں، بار بار جو ہے گیس کی لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے، اور جب بھی گیس آ رہی ہے تو کم پریشر مل رہا ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ ہمیں نیا پاکستان نہیں چاہیے، ہمیں وہ پرانا پاکستان چاہیے جس میں ہمیں سوئی گیس مل رہی تھی، ہمیں بجلی مل رہی تھی، نئے پاکستان میں ہمیں سخت مشکلات جو ہے درپیش ہیں۔ جی ٹھیک ہے، وقار حسین منگی ہمارے ساتھ آپ موجود تھے، ہمیں آپ اس حوالے سے آگاہ کر رہے تھے۔ ناظرین، اٹک میں جو ہے اٹک سے کچھ صورتحال آپ کے سامنے رکھیں گے، اور وہاں پر جو ہے لوگ کہتے ہیں، وہاں کے جو عمائدین ہیں وہ یہ کہتے نظر آتے ہیں کہ امریکہ مست ہاتھی کی طرح پوری دنیا پر اپنا تسلط چاہتا ہے، امریکی صدر ایک باکسر کی طرح ہر چیز کو ملیامیٹ کرنا چاہتے ہیں۔ ملک جو ملک حاکمین خان نے اپنی پوری زندگی پیپلز پارٹی کو دی، ان جیسا وفادار، خوش گفتار، خوش لباس انسان کسی بھی جماعت کا سرمایہ ہوتا ہے۔ قمر زبان قائرہ جو ہے وہ اس تقریب میں موجود تھے، اور اس تقریب میں جو ہے وہ بتا رہے تھے کہ انہوں نے وفاداری کی وہ مثال قائم کی جس کی نظیر چلاق لے کر بھی ڈھونڈیں تو نہیں ملتی ہے۔ یہ کچھ صورتحال جہاں پاکستان کے پہلے منتخب وزیر اعظم، بانی چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی ذوالفقار علی بھٹو اور شہید محترمہ بینظیر بھٹو کے قریبی ساتھی بابائے جمہوریت نواب زادہ نصر اللہ خان کے دست راست سابق وزیر اور نصف درجن قومی سطح کے اتحادوں کوآرڈینیٹر سینیٹر ملک حاکمین خان کی پہلی برسی کے موقع پر جو ہے وہ یہ تقریب کا انعقاد کیا گیا تھا، اور اس حوالے سے جو صورتحال تھی وہ ناظرین ہم نے آپ کے سامنے رکھی ہے۔ یہ کچھ ناظرین صورتحال جو کہ ہم نے آپ کو بتائی ہے۔ پروگرام میں آگے بڑھتے ہیں اور خبروں کا سلسلہ جو ہمارے پاس موجود ہے اس پر ہم آتے ہیں، بات کرتے ہیں منڈی بھاؤ الدین سے، جہاں پر ٹریفک سگنل موجود نہ ہونے سے ٹریفک جیم رہنا ایک معمول بن چکا ہے۔ کیا حالات ہیں وہاں پر یہ جانیں گے تجمل محمود سے۔ تجمل، آپ کیا بتائیں گے ہمارے ناظرین کو؟ بہت دن میں ٹریفک جام رہنا جو ہے وہ معمول بن چکا ہے۔ شہر کے اہم ترین چوک، چیما چوک، ستھرا چوک، کالج چوک اور صدر چوک میں جو ہے ٹریفک جام رہنا معمول بن چکا ہے، جس کی وجہ سے شہریوں کو شدید اذیت کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اس وجہ سے اسکول کے اوقات میں اور دفاتر کے اوقات میں جو ہے شہری ہیں وہ یہاں پر جو ہے اکثر جو ہے ٹریفک میں گھنٹوں جو ہے ٹریفک جام رہنے کی وجہ سے اس میں پھنسے رہتے ہیں۔ یہاں پر ایک اہم مسئلہ یہ ہے کہ یہاں پر نہ تو ٹریفک پولیس کے پاس کوئی لفٹ ہے جو کہ غیر قانونی طور پر پارک کی گاڑیوں کو اٹھا سکے، اور نہ ہی اس حوالے سے 26 سال جو ہے وہ منڈی بہاؤ الدین کو ضلع بنے جو ہے 26 سال کا اثر گزر چکا ہے۔ اس دوران نہ تو سڑکوں کی توسیع کی گئی ہے اور نہ ہی یہاں پر ٹریفک سگنل جو ہیں ان کی تنصیب کی گئی ہے تاکہ ٹریفک کو جو ہے وہ مینیج کیا جا سکے۔ اس کے وجہ سے اسی وجہ سے ٹریفک پولیس اہلکار جو ہیں ان کی بھی تعداد انتہائی کم ہے، جس کی وجہ سے ٹریفک کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے اور شہری جو ہیں وہ شدید اذیت میں مبتلا ہے۔ اس حوالے سے شہری نے مطالبہ کیا ہے کہ حکومت جو ہے۔ تجمل محمود جنجوا، ہمارے ساتھ آپ موجود تھے منڈی بہاؤ الدین سے۔ اکاڑا سے ناظرین ہم بات کریں تو ڈسٹرکٹ اسپتال اکاڑا سٹی میں ادویات کی کمی ہو چلی ہے، اور جو اس وقت ڈاکٹر اور لواحقین ہیں مریضوں کے ساتھ وہ پریشان نظر آ رہے ہیں۔ شاہد کھوکر اکاڑا سے، ہم ان سے بات کرتے ہیں۔ شاہد کھوکر، کیا بتائیں گے اس حوالے سے؟ اسپتال اکاڑا میں موجود ہیں اور یہاں پر ہمارے ساتھ یہ مریضوں کے کچھ لواحقین ہیں جنہیں کافی سارا شکایت ہیں یہ اسپتال انتظامیہ سے اور ڈاکٹر سے۔ ایک تو یہ بتا رہے ہیں کہ ڈاکٹر جو ہیں وہ اپنی ڈیوٹی پر موجود نہیں ہیں، نمبر دو یہ ہے کہ یہاں پر جو میڈیسن لکھ کر دی جا رہی ہیں وہ یہاں پر اینٹی بایوٹک اور دوسری یہ بخار کی میڈیسن بھی جو ہے وہ اسپتال سے نہیں دی جا رہی، بائٹ سے لکھ کر دی جا رہی ہے۔ اسی حوالے سے مزید یہاں پر ہمارے ساتھ لواحقین موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں۔ جی بتائیے گا سر۔ دوائی کوئی بھی نہیں دی جا رہی، یہاں پہ لکھا ہوا ہے کہ بھی دوائیاں یہاں سے ملیں گی مگر کوئی دوائی نہیں مل رہی۔ اچھا، بخار کی میڈیسن؟ بخار کی بھی نہیں ہے سر۔ کیا تھا ہے بچے کو؟ بخار ہے اور کہتے ہیں اس کا نزلہ، زکام، کھانسی، اس کے سیرپ بھی نہیں ہے یہاں پہ۔ اچھا، وہ ڈاکٹر موجود ہیں یہاں ڈیوٹی پہ؟ ڈاکٹر عمران دوزہ صاحب نہیں ہے، عمران صاحب بھی نہیں ہے، جن کو چیک کرواتے ہیں وہ ہے ہی نہیں۔
सिर्फ सही साहब बैठे उन्होंने चेक कराया, उन्होंने दवाइयाँ लिख के दी है मगर दवाइयाँ है ही कोई नहीं जी। बिल्कुल जैसा कि आपने इनकी बात सुनी है, ये उगाड़ा अस्पताल में जो बुलंदो बाला दावा किए जाते हैं हुकूमत की तरफ से। शाहिद हमारे साथ आप मौजूद थे, हमें आप इस हवाले से आगाह कर रहे थे। मियाँ वाले सर आज ना बात करते हैं, जहाँ पर सिविल डिफेंस एमरजेंसी जो है उस हवाले से जो कोर्स है उसकी तकमील के बाद तकसीम असनाद का जो है वो एक तकरीब का वहाँ पर इनेकाद किया गया है। इस हवाले से हम मालूम हासिल करेंगे अकरम न्याजी से। अकरम न्याजी, कितने जो कैंडिडेट्स थे उन्होंने कोर्स मुकम्मल किया है? जी बिल्कुल, इस वक्त मैं महपली सीमेंट फैक्ट्री में मौजूद हूँ, जहाँ पर सिविल डिफेंस के हवाले से 3 रोज़ा तरबीती वर्कशॉप मुकम्मल हुई है। तो मेरे साथ ये जफर अली भट्टी साहब जे सिविल डिफेंस ऑफिसर मियांवाली और ये शेख साहब मेरे साथ खड़े हैं, इन्होंने ये ट्रेनिंग हासिल की है। तो आइए इनसे पहले शेख साहब से बात करते हैं कि उन्होंने इस ट्रेनिंग में क्या हासिल किया है। जी ट्रेनिंग जो है इसमें हमने एक तो ये देखा है कि आपने टीम में कैसे काम करना है, इसके अलावा सिविल डिफेंस के लिहाज से जो बारीकियां हैं वो हमने 4 दिन के अंदर सीखी हैं। बाकी ये है कि इसमें हमें इन्होंने पहले थ्रेटिकल पर्सपेक्टिव दिया है कि आपने फायर कैसे बुझानी है, कौन कौन से टूल्स इस्तेमाल होते हैं। इसके अलावा फिर हम 2 दिन लगातार प्रैक्टिस करते रहे हैं और उसके बाद हर बंदे के लिए एक स्पेसिफाइड रोल दे दिया गया था, उसके अंदर उसने रहते हुए काम करना था। तो मैपल लीव जिस इसमें हमारे लिए उन्होंने काफ़ी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट की है और इस तरह ट्रेनिंग्स करवाते रहते हैं, तो बहुत कम ऑर्गेनाइजेशन है इस चीज़ इन्वेस्टमेंट वगैरह कर रही होती हैं। तो उम्मीद है कि फ्यूचर में भी इसको लेकर आया जाएगा ऑर्गेनाइजेशन तक भी और लोकेलिटी तक भी। ये बताएं कि ये इस ट्रेनिंग के बाद आप कोई अपने आप को कॉम्पिटेंट ये समझते हैं कि आप बेहतर हुआ है ये? हाँ जी अल्हम्दुलिल्लाह, मैं काफ़ी हद तक समझता हूँ क्योंकि पहले हमें किसी चीज़ का इल्म ही नहीं था इस मामले में सिविल डिफेंस के लिहाज से कि कैसे लोग काम करते हैं। इसके अलावा जो हमारे यहाँ पे कमांडेंट साहब थे खालिद दाद साहब, उनके साथ बिलाल खान साहब थे जो हमारे इंस्ट्रक्टर थे, उन्होंने हमारी जो गलतियां थी वो बारीकी में जाके उन्होंने हमें ऑब्जर्व करवाया कि आप यहाँ से गलती कर रहे हैं। अच्छा। क्योंकि इसमें इंसानी जान भी शामिल है तो हम किसी जगह पे कुताही नहीं कर सकते। अगर आप खुदा न खास कोई यहाँ पर हंगामी सूरत-ए-हाल पैदा हो जाए तो ये इस काबिल हैं मैपली सीमेंट फैक्ट्री के वर्कर के वो उस पर वो खुद ही? हाँ जी, क्योंकि अभी तो ये हमारे एक टीम 45 लोगों ने ट्रेनिंग ली है, लेकिन इसमें हमारा एज मैं समझता हूँ कि HSC जो डिपार्टमेंट है उसके साथ एक कोऑर्डिनेशन रहेगी, सपोर्ट रहेगी उनके साथ। कल को खुदा न खासा कोई हादसा होता है, हम बजाय HSC का वेट करें तो हम इनिशियल एड खुद प्रोवाइड कर सकते हैं, फर्स्ट एड खुद प्रोवाइड कर सकते हैं इस ट्रेनिंग की वजह से। जी मेरे साथ जी जफर अली भट्टी साहब मौजूद हैं, ये सिविल डिफेंस ऑफिसर मियांवाली हैं, तो आइए इनसे भी बात कर लेते हैं। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमान जी, हमारे डिपार्टमेंट की ये कोशिश होती है कि हम सिविलियन पॉपुलेशन को खा वो अपने घरों में रहते हैं खा किसी फैक्ट्री या ऑफिस में काम करते हैं उनको इस काबिल बनाए, इतनी तरबियत दें कि अल्लाह ना करे कल कला अगर हमारी कौम पर हमारे मुल्क पर या जिस इदारे में वो काम कर रहे हैं कोई मुसीबत आती है तो उस सर्विसेज के पहुंचने तक अपनी सर्वाइवल भी कर सकें और आपके साथ जो लोग उनके साथ जो काम कर रहे हैं उनकी ज़िंदगियों को भी बचा सकें, ना सिर्फ ज़िंदगियों को बचा सकें बल्कि जिस तकलीफ में मुबतला हैं फर्स्ट एड देते हुए रेस्क्यू वर्क करते हुए फायर फाइटिंग करते हुए उस हादसे के असरात को खतरात को कम से कम कर सकें। और इसी सिलसिले की हमने ये मैपल लीव में ना सिर्फ ट्रेनिंग दी, आज इसका अमली मुजाहरा किया और ये मुजाहरा हुकूमत पंजाब की हदायत के मुताबिक किया गया कि जो लोगों को सिखाया जा रहा है क्या प्रैक्टिकली वो उसको अपनी लाइफ में अपनी जगह पे अपने काम की जगह पे इम्प्लीमेंट भी कर सकते हैं, उसको काम को इस्तेमाल में भी ला सकते हैं या नहीं, आज आपके सामने ये मुजाहरा किया गया, कहाँ तक काम कामयाब हुए ये तो आवाम और आप लोग बताएंगे। आप जी आपने जी सुन लिया है कि जफर अली भट्टी साहब फरमा रहे हैं कि यहाँ पर जिले मियांवाली में सिविल डिफेंस की ट्रेनिंग बहुत जरूरी है और वो हमारे साथ मौजूद थे मियांवाली से और मियांवाली की सूरत हाल थी वो आपने हमारे नाज़रीन के सामने रखी। शेखपुरा से बात कर लेते हैं, जहाँ पर जो बासर अफराद थे उन्होंने ये 3 बच्चियों को इनके घर में घुस करके तशद्दुद का निशाना बनाया है, अहले इलाका जो है वो एहतजाज कर रही है, ये सूरत हाल असल क्या है ये जानेंगे अमजद अली सुल्तानी से। अमजद ये माजरा क्या है? मैं इस वक्त मौजूद हूँ थाना भिक्की का इलाका है फरोज वटवा मक्की रोड पर, जो है मुलजमान ने घर में घुसकर खवातीन को बेरहमाना तशद्दुद का निशाना बनाया है और यहाँ पे आपको मैं बताता चलूँ कि इन खवातीन की जो हड्डियाँ तोड़ दी गई हैं। मुकामी पुलिस ने मुलजमान को गिरफ्तार तो किया मगर बासर सिफारशात और नोटों की चमक की वजह से फौरी तौर पर रिहा कर दिया गया। हमारे साथ मौजूद हैं वो मुतासरा खवातीन, हम इनसे जानते हैं कि मजीद इस हवाले से इनका क्या कहना है। असी अपने घर दे विच कल्ले सन, 4 बजे का टाइम सी, मैं अंदर हांडी पकान डई, दरवाज़ा उन्हें इंज तोड़ दिता धक्का मार के अंदर आए ने,
ਸਾਡੀ ਨਾਨੀ ਮੰਜੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਲੇਟੀ ਸੀ, ਉਹਨੂੰ ਚੁੱਕ ਕੇ ਥੱਲੇ ਸੁੱਟ ਦਿੱਤਾ, ਉੱਥੋਂ ਸੋਟਿਆਂ ਨਾਲ ਮਾਰ ਲਿਆ, ਮੈਂ ਬਾਹਰ ਆਈ, ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਮਾਰਨ ਲੱਗ ਪਏ। ਛੋਟੀ ਮੇਰੀ ਭੈਣ ਸੀ, ਅਸੀਂ ਤਿੰਨ ਜੀ ਬਸ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦ ਸਾਂ, ਅਤੇ ਸਾਰਾ ਮੱਲਾ ਇਕੱਠਾ ਹੋ ਗਿਆ। ਮੱਲੇ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਛਡਾਇਆ ਪਰ ਛੱਡਦੇ ਨਹੀਂ ਸਨ, ਕਈਆਂ ਕੋਲ ਸੋਟੇ ਡੰਡੇ, ਜਮਸ਼ੇਦ ਕੋਲ ਪਿਸਟਲ ਸੀ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਮਾਰਿਆ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ। ਅਸੀਂ 15 'ਤੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਕਾਲ ਕਰ ਦੀ, ਪੁਲਿਸ ਮੌਕੇ 'ਤੇ ਮੌਜੂਦ, ਉਹ ਗਏ ਨਹੀਂ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੌਕੇ ਦੇ ਉੱਤੋਂ ਫੜ ਕੇ ਲੈ ਕੇ ਗਈ, ਫਿਰ ਗੱਡੀ 'ਚ ਬਾ ਕੇ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤਾਰ ਦਿੱਤਾ ਪੈਸੇ ਲੈ ਕੇ। ਅਤੇ ਸਾਡਾ ਕੁਛ ਕਰੋ, ਅਸੀਂ ਮਾੜੇ ਲੋਕ ਹਾਂ, ਸਾਡੀ ਮਾਈ ਦੀਆਂ ਹੱਡੀਆਂ ਟੁੱਟ ਗਈਆਂ ਨੇ, ਸਾਰਾ ਸਾਡਾ ਜਿਸਮ ਨਿਸ਼ਾਨ ਸਾਰੇ ਨੀਲਾ ਨੀਲਾ ਸਾਰੇ ਜਿਸਮਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਉਹਨਾਂ ਮਾਰ ਮਾਰ ਕੇ ਥੋੜੇ, ਅਤੇ ਸਾਰਾ ਸਾਡਾ ਜਿਸਮ ਨੀਲੋ ਨੀਲ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। جی بالکل، آپ نے سنا کہ ملزمان کو گرفتار کیا گیا مگر چھوڑ دیا گیا، اور جو متاثرہ فیملی ہے وہ بیچاری انصاف کے لیے در بدر ہے۔ ایک اور مس موجود ہیں، ان سے بھی جانتے ہیں مزید اس حوالے سے ان کا کیا کہنا۔ اسلم جیڑا ہے انہیں آیا ہے ساڈے گھر، انہیں میری نانی نو ماریا ہے، میری ماں نو ماریا ہے، میری امی نو ماریا ہے، مار کے پھر انہیں میری باجی نو ماریا ہے، جمشید نے کول پسٹل سی، جمشید نے بھی ماریا ہے، جڑے ہے وے رمضان زمان تے امبیر تے امبیر تے فلک شیر باہر کھلوتے رہنے، دوسرے پانچ جنے اندر آ گئے، عرفان نے اس طرح چک کے میری نانی نو تھلے سٹیا ہے، تے میری نانی دا چوکنے دی ہڈی کریک ہو گئی ہے، تے ہن بڑی حالت انہاں دی خراب ہے، راتی داخل رکھیا ہے، تے پھر بھی انہاں نے پولیس نے پھڑ کے موقع تو موجود پھر بھی انہاں ملزماں نو چھڑ دتا ہے۔ اسی یتیم بچیاں وا، ساڈا ابو نہیں ہے، سانوں انصاف چاہیدا، اسی انصاف لینا چاہنے ہاں، میری نانی دی بڑی حالت خراب ہے، میری باجی نو بڑی چوٹاں لگیاں نے، تے اسی کہنے ہاں سانوں انصاف ملے۔ جی بالکل، یتیم بچیاں ہیں جنہیں یہ تشدد کا نشانہ بنایا گیا، اور گھر بیٹھیوں کو انہیں بلا وجہ تشدد کا نشانہ بنایا گیا ہے۔ ایک 3 مرلے کا پلاٹ ہے جس کی پاداش میں ملزمان نے ان کے گھر میں گھس کر انہیں تشدد کا نشانہ بنایا، اور انہوں نے ایم ایل سی حاصل کر لیا ہے۔ ٹھیک ہے امجد، ہمارے ساتھ آپ موجود تھے، ہمیں آپ اس حوالے سے آگاہ کر رہے تھے۔ ناظرین بات کر لیتے ہیں پشاور سے، جہاں پر نوجوان کو قتل کرنے والا جو ملزم ہے اسے گرفتار کر لیا گیا ہے۔ یہ صورتحال کیا ہے؟ ہمارے ساتھ ہے نواب شیر۔ نواب شیر، کیا بتائیں گے ہمارے ناظرین کو؟ چند روز پہلے پشاور کے علاقے چمکنی میں سکھ کمیونٹی سے تعلق رکھنے والے نوجوان کے قتل میں اہم پیش رفت ہوئی ہے، اور پولیس نے جو تفتیش کی ہے تو تفتیش کے دوران انہوں نے اہم ملزموں کو گرفتار کر دیا ہے، جن میں انکشاف ہوا ہے کہ ان کی قاتل کوئی اور نہیں، ان کی منگیتر نکلی ہے۔ پولیس نے جب تفتیش مکمل کی تو اس میں یہ بھی انکشاف ہوا ہے کہ ان کی منگیتر پریم کماری نے 3 اجرتی قاتلوں کو 7 لاکھ روپے دیے تھے، اور ان کو کہا گیا تھا کہ وہ پرویندر سنگھ کو قتل کرے، تو ان 3 اجرتی قاتلوں نے پرویندر سنگھ کو پریم کماری کے کہنے پر قتل کیا ہے۔ پریم کماری نے یہ بھی انکشاف کیا ہے کہ انہوں نے اپنی سہیلی کے ذریعے پرویندر سنگھ کو بلایا تھا، اور ان کو مردان میں ہی سر پر گولی ماری گئی تھی، اور اس کے بعد ان کو پشاور کے علاقے چمکنی پہنچا دیا گیا تھا۔ جبکہ پریم کماری نے یہ بھی انکشاف کیا تھا کہ وہ ان سے شادی نہیں کرنا چاہتی، کیونکہ ان دونوں کی چند دنوں بعد شادی ہونے والی تھی، لیکن پریم کماری جو تھی وہ اس شادی سے خوش نہیں تھی، تو اسی وجہ سے انہوں نے اپنے منگیتر کو قتل کر دیا ہے۔ اجرتی قاتلوں کو بھی پکڑ لیا گیا ہے، جبکہ ان سے آلے قتل بھی برامت کر دیا گیا ہے، اور آج ان کو پشاور میں عدالت میں بھی پیش کیا جائے گا۔ پولیس نے مزید بتایا ہے کہ یہ جو قتل ہے یہ پریم کماری نے 3 اجرتی قاتلوں کے ساتھ کیا ہے، اور 4 ملزمان کو پکڑ لیا گیا ہے۔ پریم کماری نے جو اجرتی قاتل ہے۔ نواب شیر، ہمارے ساتھ آپ موجود تھے پشاور سے، اور آپ وہاں کی صورتحال ہمارے ناظرین کے سامنے رکھ رہے تھے۔ ناظرین بات کریں گے ہم کروڑ لالسن سے، جہاں پر فتح پور افلاس ویلفیئر سوسائٹی کے زیر اہتمام مستحق غریب افراد میں ضروریات زندگی کی اشیاء ہیں وہ تقسیم کی گئی ہیں۔ ہمارے ساتھ انور شاہ ہیں، وہاں سے ہم ان سے بات کرتے ہیں۔ انور شاہ، آپ کیا بتائیں گے اس حوالے سے؟ افلاس ویلفیئر سوسائٹی کے زیر اہتمام مستحق لوگوں کے لیے، جس میں دالیں، چاول، جرسیاں اور دیگر ضروریات زندگی کی اشیاء مفت فراہم کی جا رہی ہیں۔ یقیناً مہنگائی کی اس دور میں اس طرح کی ایکٹیویٹی کسی نعمت سے کم نہیں۔ اس وقت ہمارے ساتھ افلاس ویلفیئر سوسائٹی کے بانی سید حفیظ شاہ بخاری بھی موجود ہیں، ان سے بھی بات کرتے ہیں۔ سر، آپ یہ کب سے کر رہے ہیں، اور اس کا لوگوں کو آپ کیا میسج دینا چاہیں گے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ ہمارا 11th پروگرام ہے، ہم 2018 سے اس پروگرام کو لے کر چل رہے ہیں، اور لوگوں کے لیے میرا میسج یہی ہے کہ یہ ایک خدمت خلق کا کام ہے،
اور میں چاہتا ہوں کہ لوگ بڑھ چڑھ کر اس کار خیر میں ہمارے ساتھ حصہ لیں تاکہ ہم زیادہ سے زیادہ مستحقین کو یہ سہولت باہم پہنچا سکیں اور مہنگائی کے اس دور میں ان کی خدمت کر سکیں اور اس پروگرام کو ہم تحصیل اور ضلع کی حد تک توسیع دے سکیں اور اس سے عوام کی خدمت خلق ہو۔ جی بالکل، یہ کہنا تھا سید حفیظ شاہ بخاری کا کہ ہمارا یہ 11واں پروگرام ہے اور ہمارا مقصد غریب لوگوں کو، مستحق لوگوں کو ضروریات زندگی کی اشیاء فراہم کرنا ہے، اور مخیر حضرات سے بھی اپیل ہے کہ اس میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں اور ہماری کوشش ہے کہ آئندہ اس کو تحصیل اور ضلع سطح پر بھی لے کے جائیں تاکہ مستحق لوگوں کو زیادہ سے زیادہ امداد۔ انور شاہ ہمارے ساتھ آپ موجود تھے، ہمیں آپ اس حوالے سے جو ہے وہ آگاہ کر رہے تھے۔ ناظرین، ڈی جی خان سے ایک رپورٹ ہے۔ ڈیرہ غازی خان میں فخر سخی سرور کرکٹ ٹورنامنٹ کا انعقاد کیا گیا ہے، اس حوالے سے ہمارے رپورٹر عرفان مجید کھٹک کی رپورٹ ہے، آئیے رپورٹ دیکھتے ہیں۔ خان آباد ہوں تو ہسپتال ویران ہوتے ہیں، سخی سرور میں ہونے والے فخر سخی سرور کرکٹ ٹورنامنٹ کے فائنل میچ کا یونین ٹیم نے میدان مار لیا۔ لالا کرکٹ ٹیم نے ٹاس جیت کر بیٹنگ کا فیصلہ کیا۔ لالا ٹیم نے 10 اوورز میں 99 رنز بنائے جبکہ یونین ٹیم نے شاندار بیٹنگ کرتے ہوئے 8ویں اوورز میں ہدف پورا کرتے ہوئے فائنل میچ اپنے نام کر لیا۔ سابق چیئرمین سخی سرور ملک ارشاد حسین کی طرف سے جیتنے والی ٹیم کو 50,000 نقد، آرگنائزر کمیٹی کے 80,000 روپئے، رن اپ کے لیے 20,000 روپئے انعام دیے گئے، جبکہ آرگنائزر کمیٹی کے چیف شیخ غلام اصغر نے نیا سی ڈی موٹر سائیکل بھی بطور انعام جیتنے والی ٹیم کو دیا۔ سابق وائس چیئرمین فیض محمد خان، حاجی شہلی سمیت دیگر سابق منتخب بلدیاتی نمائندگان معززین علاقہ نے بھی ہزاروں روپئے کے انعامات تقسیم کیے۔ فائنل میچ کو دیکھنے کے لیے ہزاروں کی تعداد میں شائقین کرکٹ گراؤنڈ میچ دیکھنے کے لیے پہنچ گئے تھے۔ پاکستانی ٹیم کے کھلاڑی عمران رفیق، سابق چیئرمین سخی سرور ملک ارشاد حسین نے شاندار ٹورنامنٹ کے انعقاد پر شیخ غلام اصغر کو خراج تحسین پیش کیا۔ سابق چیئرمین سخی سرور ملک ارشاد حسین نے کہا کہ کھیلوں کو سپورٹ کرتے رہیں گے اور کھلاڑیوں کی حوصلہ افزائی کے لیے انعامات کا سلسلہ بھی جاری رہے گا۔ عرفان مجید خٹک کی۔ قوالیہ سے ناظرین ہم بات کرتے ہیں جہاں پر ایس ڈی او محکمہ جنگلات عبدالغفار کی قبضہ مافیا کے خلاف انہوں نے کارروائی کی ہے، اور اس کارروائی کا احوال ہم لیں گے ملک عابد اسلم سے۔ عابد اسلم، آپ کیا بتائیں گے ہمارے ناظرین کو؟ وقت ہم موجود ہیں فیصل آباد ریجن کے سب سے بڑے جنگل میں، اس وقت ہم موجود ہیں۔ یہ جنگل جو ہے کمالیہ جنگل کہلاتا ہے اور اس کا جو رقبہ ہے تقریباً 11,000 ایکڑ کے رقبے کے اوپر یہ مشتمل ہے۔ تو یہاں پر ایس ڈی او جنگلات عبدالغفار صاحب کی جو ایک بڑی کارروائی جو ہے دیکھنے میں آئی ہے۔ یہاں پر جو ایک کروڑوں روپے کا یہ جو رقبہ ہے، یہاں پر تقریباً 3.5 ایکڑ جو رقبہ ہے، یہ اس کا جو قبضہ ہے یہ اس کو واگزار کروایا گیا ہے۔ تو اس وقت ہمارے ساتھ ایس ڈی او جنگلات عبدالغفار صاحب موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں کہ یہ انہوں نے جگہ جو ہے کیسے یہاں سے واگزار کروائی اور یہ کس کا رقبہ، ملکیت کس کی ہے؟ جی بتائیے گا۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، 4 ماہ پہلے میری یہاں پہ تعیناتی ہوئی ہے، تو مجھے کہیں سے یہ کلو ملا کہ ہمارا فارسٹ کا جو 3.5 ایکڑ تقریباً 32 کنال کے لگ بھگ رقبہ جو ہے وہ لوگوں کے ذمہ داروں کے زیر تصرف ہے، اور عرصہ دراز سے یہ یوں کا توں چلا آ رہا ہے اور محکمے کی پاس اس کی کسٹڈی نہیں ہے۔ تو پھر یہاں پہ مقامی ریونیو ڈپارٹمنٹ سے کولیبوریٹ کر کے تو میں نے یہ رقبہ واگزار کروا لیا ہے، تقریباً 32 کنال رقبہ ہے جو یہاں کی مارکیٹ ریٹ کے حساب سے بھی 100 کروڑ روپے کے لگ بھگ کی مالیت کا ہے۔ تو اس پہ میں نے باضابطہ طور پہ اپنے باؤنڈری پلرز جو تھے وہ انسرٹ کر کے ہم نے اس کو ٹیک اوور کر لیا ہے، اور اب شجرکاری کا موسم انشاءاللہ جلد ہی آ رہا ہے، تو اس وقت ہم اس پہ پودے لگانے کا کام کر کے اس کو پرمننٹلی ہم اپنی کسٹڈی میں ٹیک اوور کر لیں گے۔ اس وقت ہمارا قبضہ ہے، یہاں پہ ذمہ دار اس سے پہلے فصلیں وغیرہ کاشت کرتے تھے، ان سب سے یہ ریٹریو کر لیا گیا ہے۔ جی بالکل، جیسا کہ عبدالغفار صاحب جو ایس ڈی او ہیں انہوں نے بتایا کہ یہ جو جگہ ہے اس کو ریٹریو کر لیا گیا ہے۔ ملک عابد اسلم ہمارے ساتھ آپ موجود تھے، ہمیں آپ اس حوالے سے آگاہ کر رہے تھے۔ خانیوال سے ناظرین ہم بات کر لیتے ہیں، جہاں پر محکمہ بیت المال میں وومن امپاورمنٹ سینٹر میں تقریب کا انعقاد ہوا ہے، اس تقریب کا احوال ہم لیں گے، سعید عباس بھٹی ہمارے ساتھ ہوں گے۔ سعید، کیا بتائیں گے اس حوالے سے آپ؟ جی بالکل، حکومت پاکستان کی جانب سے خواتین کی فلاح و بہبود کے لیے ایسے اقدام کیے جا رہے ہیں۔ تو خانے وال کے اندر محکمہ بیت المال کی جانب سے ایک سکول کا قیام کیا گیا ہے، یہاں پر خواتین کو مختلف کورسز کروائے جا رہے ہیں اور ان کو تعریفی اسناد بھی دی جا رہی ہیں تاکہ وہ مستقبل کے اندر کہیں بھی اپنی جاب اپلائی کر سکیں اور اپنے خاندان کی خود کفالت کر سکیں۔ تو اس وقت میرے ساتھ موجود ہیں ممبر پنجاب کے، تو ان سے مزید تفصیل جاننے کی کوشش کرتے ہیں۔ جی سر بتائیے گا، یہ یہاں پر کون کون سے کورس کروائے جا رہے ہیں اور کیا کیا یہاں پر خواتین کو سہولیت فراہم کی جا رہی ہیں؟ اچھا، بہت شکریہ جی۔ دیکھیے، یہ اس وقت مجھے کل جو ہے یہاں کے اسسٹنٹ ڈائریکٹر انچارج عمر فاروق صاحب نے انوائٹ کیا تھا کہ یہاں پر ہم نے کوئی یہ سرٹیفکیٹ تقسیم کرنے ہیں،
जो बची हैं यहाँ पर वुमेन एम्पावरमेंट सेंटर जो हमारा इस वक्त फंक्शनल है, ये 2006 में यहाँ पर कायम हुआ था। और इसमें ये सर्टिफिकेट जो हम मुख्तलिफ कोर्सेज इसके अंदर ऑफर करते हैं, इसके अंदर कंप्यूटर लैब जिसमें अब इस वक्त खड़े हुए भी आप मुझे इंटरव्यू कर रहे हैं, ये कंप्यूटर लैब है। इसके अलावा जो बचियाँ हैं वो सिलाई कढ़ाई स्टिचिंग वगैरह, ड्राफ्टिंग वगैरह, कटिंग वगैरह, नीटिंग वगैरह, इसकी यहाँ पर कोर्स करवाया जाता है। इसके अलावा ब्यूटिशनिस्ट का कोर्स यहाँ पर करवाया जाता है, जिसमें ये ब्यूटिशनिस्ट के कोर्सेज मुख्तलिफ किस्म के वो करते हैं। और इसके अलावा बहुत सारे सेंटर्स जो हैं हमारे, वहाँ पर खाली दस्तकारी का भी काम जो है वो किया जाता है, जिनको हम VDS कहते हैं। और ये ख़ास तौर पर जो खानेवाल है, मैं समझता हूँ कि ये इस वक्त अदारा जो है बेतहाशा अच्छा काम कर रहा है। और जो ये बच्चियाँ हैं जो यहाँ से फारिगुल तहसील होंगी, मेन मकसद जो है वो इस गवर्नमेंट का वो ये है, जो इसका प्राइम मिनिस्टर ने, अगर आपने पहली तकरीर सुनी हो तो उन्होंने ये कहा था कि इसको रियासत मदीना हमने बनाना है। और रियासत मदीना के जो मेन कंपोनेंट्स हैं वो हमारे यतीम खाने, ये इस तरह बेसहारा बच्चियों के लिए जो अदारे कायम किए जाते हैं, ताकि ये कल को कौम के लिए, मुल्क के लिए बेहतर अपनी खिदमात दे सकें और कम अज़ कम इतना कर सकें कि ये बजाय इसके कि ये गवर्नमेंट के ऊपर बर्डन हो, ये अपने आप अपना बर्डन जो है वो खुद जो है उठा सकें। अब ये फ़र्ज़ कर लें कि यहाँ से कंप्यूटर लैब से एक बच्ची जो है वो कोर्स करके जाती है या ब्यूटिशनिस्ट का कोर्स करके जाती है, तो उसको कोई लंबी चौड़ी इन्वेस्टमेंट नहीं चाहिए, वो अपने घर के कमरे के अंदर भी एक कंप्यूटर लेकर छोटी मोटी इन्वेस्टमेंट से और एक सिलाई मशीन लेकर अपना काम स्टार्ट कर सकती है। तो हम समझते हैं कि गवर्नमेंट लेवल के ऊपर इस तरह के अदारे मैक्सिमम बनने चाहिए और इस तरफ अगर तवज्जो नहीं दी गई तो वो ज़्यादती की गई है। ये इस कौम का, इस मुल्क का हक है कि इनकी बच्चियाँ, यहाँ के बच्चे बच्चियाँ जो हैं वो इस तरह की तालीम हासिल करें। और बिंग मेंबर जो है, मैं भी कोशिश कर रहा हूँ और मेरी दरख्वास्त भी होगी गवर्नमेंट लेवल के ऊपर, और मैं MD साहब को भी इसकी रिपोर्ट पेश करूँगा इंशाल्लाह जाकर। और वो इस वक्त कोशिश कर भी रहे हैं कि मैक्सिमम जो है ऑर्फनेजेस जो है यतीम खाने इसमें कायम किए जाएँ, जो इमरान खान ने, प्राइम मिनिस्टर साहब ने टारगेट दिया था उनको कि 10,000 बच्चों के लिए हमने मजीद यतीम खाने कायम करना है। इसी तरीके से ये WDEC जो है, वुमेन एम्पावरमेंट सेंटर्स जो हैं, ये भी मैक्सिमम कोशिश कर रहे हैं कि हम ज़्यादा से ज़्यादा इसको बनाए जाएँ और ताकि यहाँ से बच्चे फारिग तहसील होकर अपना रोज़गार कमा सकें, बेहतर रोज़गार कमा सकें। जी बिल्कुल, जैसा कि आपने उनकी गुफ्तगू सुनी, उनका यही कहना कि गरीब और जो बच्चियाँ हैं उनको हम यहाँ पर ट्रेनिंग दे रहे हैं, मुफ्त ट्रेनिंग दी जा रही है, बल्कि उनको 50 रुपये डेली के भी दिए जा रहे हैं ताकि उनको जो आने जाने में खर्चा होता है। सईद अब्बास भट्टी हमारे साथ आप मौजूद थे। लोधरा से नाज़रीन बात कर लेते हैं, जहाँ पर वज़ीर आला पंजाब की हिदायत पर ओपन डोर पॉलिसी के तहत जो है करोड़पक्का में DPO और डिप्टी कमिश्नर ने खुली कचहरी का इनेकाद किया है। आमिर शबीर हमारे साथ हैं, उनसे हम बात करते हैं। आमिर, क्या अहवाल बताएंगे इस खुली कचहरी का हमारे नाज़रीन को? वज़ीर आला पंजाब की हिदायत पर खुली कचहरियों का सिलसिला डिस्ट्रिक्ट लोधरा में जारी है। डिस्ट्रिक्ट लोधरा के सतह पर करोड़पक्का में शाहपुर फुल यूनियन काउंसिल में इस वक्त खुली कचहरी जारी है। इमरान कुरेश साहब जो है DC साहब, ये खुली कचहरी में मसाइल सुन रहे हैं, कहाँ तक लोगों की शिकायत पर अमल हो रहा है, कितनी तक लोगों को रिलीफ मिल रहा है, इसके मतलब हम इमरान कुरेश साहब से जानेंगे। जी इमरान कुरेश जी, थैंक यू वेरी मच। हमारा जो मकसद है वो ये है कि हम गवर्नमेंट के हिदायत पे, प्राइम मिनिस्टर के हिदायत पे और चीफ मिनिस्टर के हिदायत पे लोगों के दहलीज पे जाएँ, जिसके लिए मुझे बाकी ज़िलों से ज़्यादा हमने कोशिश ये की है कि हम हफ्ते में 2 दिन, मैं और DPO साहब, हम अपनी जो रिमोट यूनियन काउंसिल्स हैं उन जगहों पर जाएँ और उनके जो मसाइल हैं, अब मसाइल की भी 2-3 कैटेगरीज़ है, कुछ ऐसे मसाइल हैं जो कि फ़ौरन हल हो सकते हैं, किसी का कोई पुलिस रिलेटेड मामला है, किसी का मामला जो है वो रेवेन्यू से रिलेटेड है, छोटे छोटे मसाइल हैं जो कि फ़ौरन हल होने वाले हैं, उसके लिए हमने टाइम लाइन रखी हुई है, वो विदिन 3-4 डेज़ मैक्सिमम 7 डेज़ भी हम कंप्लीट करके और हम उसको फीडबैक भी देते हैं। और इनकेस अगर वो मसला हल नहीं होता तो मैं अकॉर्डिंगली, मैं अपने साथ जब इधर आया हूँ तो मैं डिपार्टमेंट्स के तकरीबन तमाम डिपार्टमेंट जो रिलेटेड डिपार्टमेंट्स को लेकर आया हूँ। दूसरे कुछ ऐसे मसाइल हैं जो कि इज्तमाही तौर पे लोगों के मसाइल हैं, जिस जो कि थोड़ा सा उसके अंदर डेफिनेटली फाइनेंसेस इन्वॉल्व होते हैं, उस पर भी हमें एक पल्स मिल जाती है, फीडबैक पता लग जाता है कि उस इलाके में क्या क्या चीज़ें हम बेहतर कर सकते हैं। और थर्डली ये कि इंटरेक्शन, ठीक है, हमें हमारे साथ आप मौजूद थे, हमें आप इस हवाले से आगाह कर रहे थे। मीरपुर माथेलो से नाज़रीन बात करते हैं, जहाँ पर मीरपुर माथेलो का नौजवान नौशाद अनीस स्कीटिंग जैसे मुश्किल खेल को फ़रोग देने के लिए पुरअज़्म है, लेकिन वसाइल मुहैया न होने की वजह से परेशान भी नज़र आता है। जाफ़र हुसैन हमारे साथ हैं, उनसे हम बात करते हैं। जाफ़र हुसैन, क्या बताएंगे हमारे नाज़रीन को?
पाकिस्तान के नौजवान क्रिकेट, हॉकी, फुटबॉल और मुख्तलिफ गेमों का शौक़ रखते हैं, लेकिन यह है मीरपुर माथेलो का नौजवान नौशाद अनीस, जो स्केटिंग जैसी मुश्किल गेम कोई महारत रखता है। महारत नहीं बल्कि ये मीरपुर माथेलो की टूटी फूटी सड़कों और गली मोहल्लों में रोज़ाना के बुनियाद पर प्रैक्टिस भी करता है, और यहाँ के जो नौजवान हैं वो यहाँ के जो शहरी हैं वो नौशाद को ज़्यादा सपोर्ट भी कर रहे हैं। हमारे साथ नौशाद मौजूद है। नौशाद, आप हमें बताएगा कि आप ये कितने माह से कर रहे हैं और आपकी आगे क्या ख्वाहिशात हैं? जी, मुझे तकरीबन 5 माह हो गए हैं मैं इसको अपनी मीरपुर माथेलो की गलियों में प्रैक्टिस करता रहा हूँ, और ग्राउंड ना होने की वजह से मुझे बहुत तकलीफ देखनी पड़ी है। सो मैं अब इसलिए अपनी पाकिस्तान हुकूमत को कहना चाहता हूँ कि इसके लिए एक अलग डिस्ट्रिक्ट घोटकी में ग्राउंड होना चाहिए, ताकि हम अपनी जो है प्रैक्टिस को जारी रख सकें। जी बिल्कुल, आपने नौशाद की बातें सुनी। उनका कहना है कि स्केटिंग जैसी जो मुश्किल गेम है वो मीरपुर माथेलो की सड़कों पर वो प्रैक्टिस करता है। उन्होंने हुकूमत से अपील की है कि हुकूमत को चाहिए कि स्केटिंग जैसे गेम को जो है इसके पाकिस्तानी स्केटर जो हैं उन पर जो है वो ठीक है। जाफर हुसैन हमारे साथ आप मौजूद थे और वहाँ की सूरत हाल आपने हमारे नाज़रीन के सामने रखी है। नाज़रीन, प्रोग्राम का हमारा वक्त यहाँ पर ख़त्म हो चुका है। आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह पीर के रोज़। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह ने के बाद।